बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हाथ खड़े कर दिए हैं और इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करवा दी है कि जो मर्जी हो जाए आपका हुक्म हम उठाकर दीवार पर दे मारते हैं। हम 14 मई को इलेक्शंस नहीं करवा सकते। और इन्होंने इतना भयानक तासुर दिया है, इतना भयानक तासुर दिया है कि इतना बड़ा सानिया हो जाएगा कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। इन्होंने कहा है कि हमने ग्राउंड रियलिटीज को देखते हुए कहा है कि इलेक्शन अक्टूबर में होंगे, इससे पहले इलेक्शन का कोई जवाब नहीं है। और इन्होंने असल में सानिया मशरकी पाकिस्तान की तरह एक तासुर दिया है कि अगर ऐसी सूरत हाल हुई, इलेक्शंस हुए, तो मुल्क में ये हो जाएगा, अनारकी हो जाएगी, तबाही हो जाएगी, सब कुछ राख हो जाएगा, इलेक्शन नहीं हम करवा सकते और ये फाइनल है। जो हो सकता है अब सुप्रीम कोर्ट करके देख ले। इसके बाद वजारत दिफा की जानिब से भी कहा गया है, उन्होंने जो रिपोर्ट जमा करवाई है कि कोई सिक्योरिटी फोर्सेस अवेलेबल नहीं है इलेक्शंस के लिए और ना ही इलेक्शंस इस सूरत हाल में हो सकते हैं। नाज़रीन कराम, देखिए सूरत हाल अब ये है कि इन सब ने रिपोर्ट्स जमा करवा दी हैं, इन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं, इन्होंने कह दिया है आज सुप्रीम कोर्ट को कि उमर अता बंदयाल, जो होता है तुमसे कर लो, हमने इलेक्शंस नहीं करवाने, तुमसे जो होता है अब कर लो। असल में आज इन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं और क्लियरली कह दिया है कि आज हमने सुप्रीम कोर्ट के चारों टायर पंक्चर कर दिए हैं। आप में हिम्मत है तो इसको पंक्चर लगवा लें और जब हम दोबारा मुस्तकबिल में चाहेंगे हम ये काम करेंगे। आज जो जावेद लतीफ ने बात की थी वो बात इसी कॉन्टेक्स्ट में थी। उसने कहा कि अगर नवाज शरीफ के बगैर इलेक्शंस हुए तो खूनी लकीर खींच देंगे, यानी उसने बताया कि मुल्क में खून की नदियां बहेंगी। फिर उसने कहा कि हम खूनी लकीर खींच के आर्टिकल 6 लगाएंगे इन जजों के ऊपर। खूनी लकीर से मुराद ये थी कि कुछ सानिया पाकिस्तान जैसा हो सकता है, मुल्क टूट सकता है, कुछ भी हो सकता है। लिहाजा आज जो मामला हुआ है, अब देखिए ये बिल्कुल पाकिस्तान की तारीख का मेक और ब्रेक इवेंट है। अगर तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने यहां पर स्टैंड ना लिया तो फिर सारी जिंदगी याद रखिएगा पाकिस्तान में इलेक्शंस नहीं होंगे। कभी जिंदगी में कोई कोर्ट, चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, कोई भी कोर्ट होगी, वो कोई फैसला देगी तो पार्लियामेंट उसको उठाकर बाहर फेंकेगी। ना पुलिस इनकी बात मानेगी, ना रेंजर्स मानेगी और ना ही सिक्योरिटी इदारे। यानी पूरी तरह आज आइन मुअत्तल हो चुका है और इस सूरत हाल में कभी जिंदगी में ना कोई कोर्ट का आर्डर मानेगा। बिल्कुल एक अनारकी, इंतहा दर्जे की बदतरीन सूरत हाल हो जाएगी जो पाकिस्तान की 75 साल तारीख में आज तक हमने नहीं देखी। सो अब चीफ जस्टिस को स्टैंड लेना है, अब उन पर गेम खड़ी है। अगर वो स्टैंड ले जाते हैं तो एक बात आप जहन में रखिएगा, यहां पर इन्होंने स्टैंड ले लिया, खड़े हो गए, तो इसके बाद आप देखिएगा सबसे पहले शहबाज शरीफ नायल होंगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर नायल होगा, स्टेट बैंक का गवर्नर नायल होगा, उसके बाद कायमा कमेटी, स्पीकर, ये सारे के सारे नायल हो जाएंगे। और उसके बाद अदलिया के पीछे आम लॉयर्स खड़े होंगे, पूरे पाकिस्तान के लॉयर्स खड़े होंगे, इमरान खान खड़े हो जाएंगे, पूरी पाकिस्तान की नेशन खड़ी हो जाएगी। और ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे क्लासिक मोमेंट है कि हम पाकिस्तान में एक नए फेज में दाखिल हो जाएंगे। देखें सारी सूरत हाल अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पीछे है, क्योंकि इन्होंने स्टेप लेना है। ऑलरेडी एतजाज एहसन कह चुके हैं कि जो भी करना है उमर अता बंदयाल ने करना है और वो हमारी रेड लाइन है, वो खड़े होंगे तो काम होगा। उन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने, ये खड़े हो गए हैं, जो मर्जी कह लें, इन्होंने इलेक्शंस नहीं करवाने। राना सनाउल्लाह ने कहा जो मर्जी हो जाए, भूल जाएं 14 मई को इलेक्शन करवाएंगे, यानी वो क्लियरली कह चुके हैं। वो असल में धमकियां दे रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। ये जो आज जावेद लतीफ ने बात की है वो तो सीधी सीधी उनको धमकी है कि अगर ये किया तो खून की लकीर खींचेंगे। खून की लकीर से मुराद है खाना जंगी होगी, तबाही होगी, बर्बादी होगी। आप अंदाजा करें कि क्या मामला है। अगर तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल को स्टैंड लेना है तो ये सिर्फ 18 दिन बाकी हैं, आप स्टैंड ले जाएं, कौम आपके पीछे खड़ी है। अगर आप यहां पर स्टैंड ना ले पाए तो फिर आप जहन में रखिएगा इसके बाद पाकिस्तान की तारीख में आपका कहा कोई नहीं मानेगा।
آپ کو کیا لگتا ہے قاضی فائز عیسیٰ کا یہ کہا مانیں گے؟ یعنی مثال کے طور پر اگر آپ نہیں کرتے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا الیکشن اکتوبر میں ہوں گے؟ بھول جائیں، پاکستان کی اگلی 100 سالہ تاریخ میں کبھی الیکشنز نہیں ہوں گے۔ اگر انہوں نے یہاں پر سٹینڈ لینے کا فیصلہ کر لیا تو انہوں نے جانا ہے آخری حد تک، انہوں نے ابھی بہت کچھ کرنا ہے، لیکن اس لڑائی کے اندر پھر پاکستانی قوم سرخرو ہو کر ہم اس فیز سے نکل آئیں گے ہمیشہ کے لیے، جو 75 سالوں سے ہم نکل نہیں پائے۔ دیکھیں سیدھی سی بات ہے، اگر یہ سارے چیف جسٹس کے خلاف ڈٹ گئے ہیں تو عمر عطا بندیال کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ آئین کے لیے ڈٹ جائیں۔ اگر وہ آئین کے لیے ڈٹ جائیں گے تو پورا پاکستان ان کے پیچھے کھڑا ہوگا۔ یعنی آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے منہ پر دے مارا ہے کہ اگر آپ میں ہمت ہے تو روک لیں، اور ساتھ وزارت دفاع نے کہا کہ کسی طرح کی کوئی سیکیورٹی ہم نہیں دے سکتے۔ آپ کے پاس لاسٹ فیز کیا ہو سکتا ہے؟ چیف جسٹس کے پاس 3 چیزیں کرنے کے لیے ہیں۔ آپ سب سے پہلے ان کو نااہل کریں۔ نمبر 2، آرٹیکل 190 کا آپ نے استعمال کرنا ہے۔ آرٹیکل 190 کے تحت پورے پاکستان کے تمام ادارے بشمول سیکیورٹی فورسز، ہر ادارہ پابند ہے کہ وہ الیکشن کا معاملہ ہو یا کچھ بھی ہو، وہ سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کرائے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر آج شہباز شریف ڈسکوالیفائی ہو جاتا ہے، یہ معاملہ ہو جاتا ہے، تو یہ الیکشن کمیشن کبھی رپورٹ ہی جمع نہ کرواتا اگر ہو چکا ہوتا۔ دیکھیں ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، پس پردہ جو معاملہ ہے اس میں چیف جسٹس آف پاکستان ڈٹ گئے ہیں، انہوں نے کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ جب انہوں نے کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا ہے تو الیکشن کمیشن نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ جی ہم تو نہیں کروانے والے، اور ان کے پیچھے کون ہے وہ بھی ہم سب جانتے ہیں۔ اب ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اب آخری سٹیپ جو لینا ہے، بار بار عمران خان بھی یہ بات کہہ رہے ہیں، یہ اعتزاز احسن بھی بات کہہ رہے ہیں، یہی بات اصل میں سارے کہہ رہے ہیں کہ اب جو بھی سٹیپ لینے ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کو لینے ہیں، کیونکہ اگر وہ سٹیپ لینے میں کامیاب ہوتے ہیں تو پھر بات بنے گی۔ انہوں نے مثال کے طور پر کام کیا کرنا ہے۔ اگر چیف جسٹس آف پاکستان کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ ان کو نااہل کر دو، اب اس کے بعد یہ آپ کا آرڈر نہیں مانیں گے، اس کے بعد یہ کہہ دیں گے کہ ہم اداروں کے آرڈرز نہیں مانتے، یہ اصل کہانی اب شروع ہوگی۔ اس میں حل پھر ایک ہی ہوتا ہے کہ لائرز سڑکوں پر آ جاتے ہیں۔ یہ عید یا عید کے بعد جو معاملات ہیں بڑے خطرناک ہونے جا رہے ہیں۔ انہوں نے سیدھی سیدھی لڑائی کا اعلان کر دیا ہے۔ اگر آج سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کھڑے ہو جاتے ہیں تو آپ بھول جائیں گے کہ افتخار چودھری کے دور میں جو کمپین چلی تھی اس سے کہیں بڑی کمپین اب چلنے والی ہے۔ وہ کلا اس وقت کھڑے ہوئے تھے تو پورے پاکستان میں مشرف جو اتنا طاقتور تھا لیکن وہ پھر بھی نیست و نابود ہو گیا۔ لیکن اگر آج کی صورتحال کو آپ دیکھ لیں، اگر چیف جسٹس آف پاکستان نے اس رپورٹ پر کہہ دیا کہ ٹھیک ہے جی الیکشنز ڈیلے کرتے ہیں، تو پھر اس کے بعد پاکستان کا اللہ حافظ ہے۔ پھر آپ بھول جائیں کہ آج کے بعد اس ملک کے اندر کوئی الیکشن ہوگا یا کوئی معاملہ ہوگا۔ 8 اکتوبر کو یہ کہیں گے کہ جی مزید خطرات بڑھ گئے ہیں۔ مثال کے طور پر نواز شریف کے بارے میں انہوں نے کہا کہ 4 ہفتوں کے اندر اندر وہ واپس آئے گا۔ آج 4 سال ہو گئے ہیں اور وہ بندہ واپس پاکستان نہیں آیا، کیونکہ جب آپ ایک معاملہ نکال لیتے ہیں تو پھر وہ آگے سے آگے چلتا چلا جاتا ہے۔ پھر دوبارہ اسی طرح کی خفیہ رپورٹس جمع ہوتی رہیں گی کہ ملک کے حالات خراب ہیں، پھر قاضی فائز عیسیٰ آ جائے گا، اور اگر وہ آ گیا تو پھر عمران خان شاید ہو سکتا ہے نااہل ہو جائیں، لیکن الیکشنز نہیں ہوں گے۔ اب ساری گیم آخری بال جن کے کورٹ میں جا چکی ہے وہ ہیں عمر عطا بندیال۔ اگر وہ سٹینڈ لے جاتے ہیں تو پھر آپ یاد رکھیے گا کہ آپ کا بہتر کمال ترین وقت شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد بڑی لڑائی ہونی ہے ابھی، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا، اور اگر وہ یہاں پر چپ کر جاتے ہیں تو پھر پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ پھر یہی صورتحال ہوگی کہ جس کا داؤ لگے گا وہ ملک چھوڑ کر چلا جائے گا، کیونکہ اس کے بعد ملک رہنے کے قابل نہیں رہے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔